मुअज़्ज़ज़ सामीन किराम, ये महीना ज़ीक़ात का चल रहा है। 4-5 दिनों के बाद माह ज़िलहिज्जा शुरू होने वाला है, जो कि बहुत फजीलत वाला महीना है। हर महीने की आखिरी तारीख को हर एक मुसलमान को चाहिए कि वो चांद देखने का एहतिमाम करे। ये एक ऐसी सुन्नत है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ऐसा मामूल है जिससे उम्मत के तकरीबन सभी हजरात दूर हैं, इस पर अमल नहीं करते। हालांकि अमल करना चाहिए। चांद देखना बहुत बड़ी इबादत है। चांद देखने से हमारे ईमान में इजाफा होता है, क्योंकि जब पहला चांद नजर आता है, चांद पर जब हमारी नजर पड़ती है तो हमें तालीम दी गई है कि हम ये दुआ करें, अल्लाहुम्मा अहिल्लहु अलैना बिल अम्नि वल ईमान वस्सलामति वल इस्लाम। उस दुआ के अंदर एक खास लफ्ज है रब्बी व रब्बुक अल्लाह। चांद आसमान पर तुलू होता है। आसमान की बहुत बुलंदी है, जहां तक कोई इंसान पहुंच नहीं सकता है। ऐसी बुलंदी पर चांद तुलू होता है तो मुसलमान चांद को मुखातब करते हुए कहता है कि ऐ चांद, तुझे इतनी बुलंदी पर होने की वजह से फख्र नहीं करना अपने ऊपर। और इसी तरह जो हजरात चांद सूरज की पूजा करते हैं, उनकी तरदीद भी है इसमें। और मुसलमान ये कहता है रब्बी व रब्बुक अल्लाह, ऐ चांद मेरा रब अल्लाह है और तेरा रब भी अल्लाह ही है। तू कोई खुदा नहीं है, तू भी एक मखलूक है। तो चांद देखना चाहिए और चांद देख करके ये दुआ करना चाहिए। एक तो होता है जबान से पढ़ना, वो तो है ही, और एक होता है दुआ करना। करने का मतलब क्या है? उस दुआ के अंदर जो अल्फाज हैं उनका माना मफहूम जहन में रखते हुए दुआ पढ़ना है। जब उस दुआ की तासीर हमारे दिलों पर होती है तो सबसे पहला काम हमें क्या करना है? इस महीने की आखिरी तारीख को चांद देखने का एहतिमाम करना है, क्योंकि बड़ा बरकत वाला महीना सामने आ रहा है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हजरत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है, बुखारी शरीफ की रिवायत है। और इसी तरह हजरत अब्दुल्लाह इब्न उमर रजी अल्लाह अन्हुमा से भी रिवायत है। और ऐसे ही मुख्तलिफ अल्फाज के साथ हजरत जाबिर बिन अब्दुल्लाह रजी अल्लाह ताला अन्हु की भी रिवायत है। तीनों का खुलासा यह है कि माहे ज़िलहिज्जा के शुरू के 10 दिन ऐसे हैं कि उन जैसा दिन पूरे साल में कोई और नहीं है। अफजलु अय्यामिद दुनिया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, पूरे साल के दिनों में सबसे ज्यादा फजीलत वाले ये अय्याम हैं। बकरीद से पहले जो 9 दिन आते हैं और बकरीद वाला दिन भी इसमें शामिल है। तो ये पूरे 10 दिन साल भर के दिनों में सबसे ज्यादा फजीलत वाले दिन हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आगे इरशाद फरमाया कि इन दिनों में किया हुआ अमल बाकी दूसरे दिनों में किए हुए अमल से ज्यादा अल्लाह को पसंदीदा है।
جیسے ابھی جو ایام چل رہے ہیں ان میں ہم نے ایک نماز پڑھی مثال کے طور پر، اور ایک نماز ہم نے ذی الحجہ کے شروع کے 10 دنوں میں پڑھی، بقرعید والے دن سے پہلے جو دن آتے ہیں ان میں ہم نے کوئی نماز پڑھی، تو جو نماز ہم نے بقرعید سے پہلے والے دنوں میں پڑھی ہے وہ اللہ تعالیٰ کو بہت زیادہ پسند ہے۔ اب جو ایام چل رہے ہیں ان میں پڑھی ہوئی نماز سے صحابہ کرام نے پوچھا، یا رسول اللہ، کیا اگر کوئی آدمی بقرعید کے 10 دنوں کے علاوہ کسی اور دن میں جہاد پر چلا جاتا ہے، کیا اس کے عمل سے بھی زیادہ ثواب ملتا ہے بقرعید کے 10 دنوں میں کیے ہوئے عمل پر؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ہاں، اگر کوئی آدمی عام دنوں میں جہاد پر بھی چلا جائے لیکن بقرعید کے 10 دنوں میں کیا ہوا عمل اس جہاد کے عمل سے بھی زیادہ اللہ کو پسند ہے۔ ہاں، آگے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اگر وہ آدمی عام دنوں میں جہاد پر نکلا اور اپنا مال بھی خرچ کر دیا، کچھ بھی بچا نہیں، اور اپنی جان کو بھی میدان جہاد میں اللہ کے لیے قربان کر دیا، تو اس کا یہ عمل بقرعید کے 10 دنوں میں کیے ہوئے عمل کے برابر ہو سکتا ہے۔ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا۔ تو پتہ کیا چلا، اب 4-5 دن کے بعد ایسے 10 دن آنے والے ہیں جو سال بھر کے دنوں میں سب سے زیادہ فضیلت والے دن ہیں، اور ان میں کیا ہوا عمل سال بھر کے دیگر دنوں میں کیے ہوئے عمل پر زیادہ فضیلت والے اعمال ہیں۔ لہذا ہمیں بہت زیادہ اہتمام کے ساتھ چاند کا انتظار کرنا ہے۔ ماہ ذی الحجہ کا چاند نظر آئے تو ہمیں اس کے اندر بہت سارے اعمال کرنا ہے، صدقہ ہے، توبہ ہے، استغفار ہے، درود شریف ہے اور کلمہ طیبہ ہے، یہ سب ہمیں بہت زیادہ اس کے اندر کرنا ہے۔ اسی طرح ایک روایت ہے حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ یہ جو ایام ہیں بقرعید کے شروع کے 10 دن، ان میں کثرت کے ساتھ اللہ کا ذکر کیا کرو، تسبیح و تحمید، تحلیل و تکبیر کثرت کے ساتھ کیا کرو، سبحان اللہ والحمد للہ لا الہ الا اللہ اللہ اکبر۔ یہ 4 کلمات ایسے کلمات ہیں ان کے ذریعے اللہ کی ایسی تعریف اور ایسی بڑائی بیان کی جاتی ہے کہ دوسرا کوئی کلمہ ان 4 کلمے کے مقابلے میں نہیں آ سکتا۔ یہ 4 کلمے زبان پر نہایت آسان، پڑھنے میں زیادہ وقت بھی نہیں لگتا، ہر چھوٹا بڑا عالم غیر عالم، مرد ہو عورت ہو، چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے، پاکی اور ناپاکی کے ایام میں بھی جیسے عورتوں کو ہو جاتا ہے وہ پڑھ سکتی ہیں۔ سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، الگ الگ پڑھنا چاہیں الگ الگ پڑھ سکتے ہیں، ملا کر کے پڑھنا چاہیں ملا کر پڑھ سکتے ہیں، کسی بھی طرح ان کو پڑھ سکتے ہیں۔ ان کو پڑھنے کے لیے وضو کی بھی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اگر کوئی آدمی ناپاکی کی حالت میں ہے اور نہانے میں 15-20 منٹ اور وقت ہے، اس دوران اگر وہ پڑھنا چاہے، کوئی موقع آ گیا، اس نے کسی عجیب چیز کو دیکھا تو سبحان اللہ کہا، بالکل جائز ہے، الحمدللہ کہا، بالکل جائز ہے، پڑھ سکتا ہے۔ اور جو عورتیں ناپاکی کے ایام میں ہوتی ہیں وہ بھی اس کو پڑھ سکتی ہیں، اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان دنوں میں زیادہ ان کلمات کو پڑھا کرو، ان کلمات کا ورد ہونا چاہیے۔ صحابہ کرام میں سے بعض صحابہ کے بارے میں روایات میں آتا ہے کہ بقرعید کے ان 10 دنوں میں باضابطہ گلی کوچوں میں نکل کر کے صحابہ سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ پڑھا کرتے تھے۔ ان کی آواز کو سن کر کے دوسرے لوگ بھی پڑھنے لگ جاتے تھے۔ اس قدر صحابہ کرام کو نیکیاں حاصل کرنے کا شوق ہے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی تعمیل کا جذبہ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو آدمی 100 مرتبہ سبحان اللہ کہے تو 100 عرب غلام کو اللہ کے لیے غلامی سے آزاد کرنے کا ثواب ملتا ہے۔ 100 عرب غلام، ایک غلام کو آزاد کرانا ہو کئی ہزار درہم یا دینار خرچ کرنا پڑتا تھا۔ حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالی عنہ بھی کسی کے یہاں غلام تھے۔ بہت صحابہ کرام کی فہرست ہے جو پہلے کسی کے یہاں غلام رہے۔ تو 100 مرتبہ سبحان اللہ کہنا 100 عرب غلام کو اللہ کے لیے غلامی سے آزاد کرنے کے برابر ہے۔ کتنا معمولی سا عمل ہے لیکن اجر اور ثواب کے اعتبار سے کتنا زیادہ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو آدمی 100 مرتبہ الحمدللہ کہتا ہے تو 100 گھوڑے میدان جہاد میں ساز و سامان کے ساتھ دینے کا ثواب ملتا ہے۔ 100 گھوڑے اس زمانے میں ملک عرب میں جو جہاد وغیرہ ہوا کرتے تھے اس میں گھوڑوں کو استعمال کیا جاتا تھا۔ ایک ایک گھوڑا کئی ہزار درہم اور دینار پر آتا تھا۔ 100 مرتبہ آپ نے بیٹھے بیٹھے الحمدللہ کہا، تم اللہ کے راستے میں میدان جہاد میں 100 گھوڑوں کو ان کے ساز و سامان کے ساتھ، جو بھی جنگی سامان ہوتے ہیں ان کے ساتھ میں اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کا ثواب ملتا ہے۔ آج کل گھوڑوں کے ذریعے جنگ تو نہیں ہوتا ہے، جنگ کے اندر گھوڑوں کی جگہ ٹینک استعمال کرتے ہیں۔ ٹینک بہت بڑی ٹینک جو جس کے پہیے بھی لوہے کے ہوتے ہیں، چین ہوتا ہے، اس کے اندر 10-12 آدمی چھپ سکتے ہیں۔ باہر سے بم ڈالو، میزائل ڈالو، اس ٹینک کو کچھ نہیں ہوتا۔ وہ پانی کے اندر بھی وہ ٹینک چلا جاتا ہے۔ ایسے 100 اندازہ لگا لیجئے کتنا بڑا ثواب ہے۔ بیٹھے بیٹھے آپ نے 100 مرتبہ الحمدللہ کہا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو آدمی 100 مرتبہ اللہ اکبر کہتا ہے تو اس کو 100 اونٹ اللہ کے راستے میں قربان کرنے کا ثواب ملتا ہے۔ 100 اونٹ، کبھی دیکھا ہے اونٹ آپ نے؟ پوری زندگی میں 2 بار 4 بار دیکھا ہوگا، ہے کہ نہیں؟ محلے میں اگر کوئی بڑا آدمی، مالدار آدمی بقرعید کے موسم میں اونٹ لے کر کے آ جاتا ہے قربانی میں پیش کرنے کے لیے، اس محلے کے علاوہ پورے شہر میں جتنے محلے ہیں سب کے بچے آ جاتے ہیں اونٹ کو دیکھنے کے لیے۔ تو اتنا بڑا جانور اور ایسے 100 اللہ کے راستے میں قربان کرنے کا ثواب ملتا ہے 100 مرتبہ اللہ اکبر پڑھنے سے۔ کہیں کوئی آدمی یہ نہ سمجھ لے حضرت مفتی صاحب بیان میں بولے ہی 100 مرتبہ اللہ اکبر کہیں گے تو 100 اونٹ قربانی کرنے کے برابر ہے، لہذا مجھے پوری زندگی قربانی کرنے کی ضرورت نہیں ہے، قربانی ہو گئی 100 بار پڑھ لو اللہ اکبر۔ نہیں، وہ ایک ایکسٹرا ثواب ہے، وہ ایک اضافی اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے اعزاز اور انعام ہے کہ 100 مرتبہ تم نے اللہ اکبر کہا تو 100 اونٹ قربان کرنے کا ایک نفلی ثواب آپ کو دیا جاتا ہے۔
آپ کے سر پر جو قربانی واجب ہے وہ ادا نہیں ہوتی، اس کو تو آپ کو کرنا ہی ہے۔ اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو بندہ 100 مرتبہ لا الہ الا اللہ کہتا ہے تو زمین اور آسمان کے درمیان جو خالی جگہ ہے، اس خالی جگہ کو اللہ تعالی نیکیوں سے بھر دیتا ہے۔ اب اندازہ لگائیے، زمین کہاں آسمان کہاں، پوری دنیا کے بڑے بڑے سائنسدان، ٹیکنالوجی کے ماہر، سیٹلائٹ یہ بنانے والے، راکٹ بنانے والے گئے اور ایک جگہ پہنچے تو کہنے لگے کہ ہم چاند پر پہنچ چکے ہیں، حالانکہ یہ کوئی یقینی بات نہیں ہے کہ لوگ چاند پر پہنچے ہیں، ایک تخمینہ، ایک ازمپشن ہے کہ ہم لوگ چاند پر پہنچے ہیں، لوگ کہتے ہیں۔ لیکن آسمان کے نیچے تو کئی ہزار ستارے ہیں، چاند ہے، سورج ہے، اور بہت سارے اس کے درمیان گھومنے والے پلانٹس ہیں۔ تو آسمان تو بہت بلندی پر ہے، آدمی تو وہاں تک پہنچ ہی نہیں سکتا۔ آپ نے 100 مرتبہ بیٹھے بیٹھے لا الہ الا اللہ کہا تو زمین اور آسمان کے درمیان جو خالی جگہ ہے، اس پوری خالی جگہ کو اللہ پاک نیکیوں سے بھر دیتا ہے۔ کتنا معمولی سا عمل ہے، یہ تو عام دنوں کی بات ہے، عام دنوں کی بات ہے کہ اتنا ثواب ہے، اور یہی عمل ہم نے اگر بقرعید کے ان 10 دنوں میں کر لیا پھر کیا ہی کہنا ہے، اور اس ثواب کے اندر کتنا اضافہ ہو جائے گا، اس عمل سے اللہ پاک کتنا زیادہ خوش ہو جائے گا، اس کا میں اور آپ اندازہ نہیں لگا سکتے، مرنے کے بعد ہی ہمیں پتا چلے گا۔ ایک حدیث میں آتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کیا تم میں سے کوئی آدمی احد پہاڑ کے برابر اعمال کر سکتا ہے، نیکی کما سکتا ہے؟ صحابہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ، مدینہ منورہ میں جو احد پہاڑ ہے، مدینہ کے اطراف و اکناف میں اتنا کوئی بڑا پہاڑ نہیں ہے۔ صحابہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ، اتنا ثواب روزانہ کون کر سکتا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، الحمدللہ کہو، الحمدللہ کہو، اس کا ثواب ایسا ہے جیسا کہ احد پہاڑ کے برابر۔ تو یہ معمولی سے اعمال ہیں جن کو ہمیں روزانہ اپنے معمولات میں شامل کرنا ہے۔ صبح شام ہمیں 100 مرتبہ کم از کم پڑھنا ہے، اور چلتے پھرتے، دکان پر بیٹھے ہوئے، گاڑی چلا رہے ہیں، بس چلا رہے ہیں، تو ان اذکار کو پڑھتے رہنا چاہیے۔ بہت زیادہ اس پر ہمیں ثواب ملے گا، اور جو کام ہم کر رہے ہوں گے اس کام کے اندر برکت بھی آ جائے گی۔ خالی بیٹھ کر ہم کیا کریں گے؟ ہمارے نوجوان خالی وقت اگر ملتا ہے فوراً ابلیس کو لے کر کے بیٹھ جاتے ہیں، شیطان کو لے کر کے بیٹھ جاتے ہیں۔ کوئی نالی کے پاس بیٹھا ہوا ہے، کوئی گھوڑ کے پاس بیٹھا ہوا ہے، گھر میں بیٹھے تو امی چپل لے کو مار دی، کیا رے کب بھی موبائل میں دیکھ لیتا رہتا، ابا ہے تو اور ایک کیا تو لے لے مارال دی۔ اس واسطے موبائل کسی طرح اس کو مل گیا، اب گلیوں میں ادھر ادھر، نالیوں کے پاس ادھر ادھر بیٹھ کر کے وہ گیم کھیلتے رہتے ہیں۔ وہ اللہ کا کرم ایسا ہوا، موبائل سے بہت ساری چیزوں کو بیان کر دیا گیا ہے۔ وہ ایک ٹک ٹاک ہے، ناٹک کرنے والا، جس میں ساری لڑکیوں نے اپنی زینت کو برباد کر دیا۔ اللہ نے عورت کو بنایا تھا ایک مرد کے لیے، ہاں وہ اگر نکاح کر کے مر جائے یا طلاق دے دے تو دوسرے مرد کے لیے۔ اللہ نے اس کی خوبصورتی بنایا تھا صرف ایک مرد کے لیے۔ اب ٹک ٹاک پر ہماری نوجوان لڑکیاں اپنی جوانی کو دکھا رہی ہیں، چہرہ دکھاتی ہیں، ہونٹ دکھاتی ہیں، اور پورا جسم بھی دکھاتی ہیں، پتلے الگ الگ ڈیزائن کے کپڑے پہن کر کے، اور باپ بھی خوش ہو رہا ہے کہ میری بیٹی کتنا زیادہ وہ موبائل کے بارے میں جانتی ہے، میری بیٹی کے فالوورز اتنے ہیں۔
लड़कियों को मोबाइल दिलवा करके उनकी खूबसूरती को जाया कर रहे हैं। हदीस पाक में आता है, जो औरत बेपर्दा घूमती है और जो औरत अपना हुस्न जमाल दूसरों के सामने जाहिर करती है, उसके ऊपर नजर लग जाती है। उसकी खूबसूरती मान लीजिए 40 साल में खत्म होने वाली हो तो 30 साल के अंदर ही उसकी खूबसूरती खत्म हो जाएगी। कोई बाप अपनी बेटी की खूबसूरती पर या उसके गोरे रंग का होने पर फख्र ना करे और दूसरों के सामने दिखाता ना फिरे, ये उसके दयूस होने की अलामत है, बेशरम होने की अलामत है। बाप को चाहिए अपनी बेटी को पर्दे का पाबंद बनाए, बुर्का पहनाए, बल्कि उलमाए किराम ने फरमाया है कि 8-9 साल से ही आदत डाले, ओढ़नी डालना, लंबा वो निकाब जो आता है वो पहनना आदत डाले, और बालिगा हो जाए तो पर्दे का पूरा एहतमाम करवाए। चाहे बच्ची स्कूल जाती हो, कॉलेज जाती हो, अल्लाह का हुक्म पहले है, बाद में सारी दुनिया है। तो मोबाइल के अंदर से बहुत सारे एप्लीकेशंस, तकरीबन 60 एप्लीकेशन खत्म हो गए। सुना है कि पबजी भी उसमें चला गया, लेकिन मुझे नहीं मालूम है। तो उसमें नौजवान हमारे बहुत ज्यादा लगे रहते हैं, पबजी गेम जलाने वाला। एक नौजवान को मैंने देखा, वो गली में जब चलता फिरता है, हाथ ऐसे ऐसे करके चलता फिरता है। मैंने अपनी आंखों से देखा, बाद में मुझे पता चला कि वो पबजी गेम खेलता है। ऐसे ही हालत हो जाएगी। आदमी जिसमें लगेगा उसका धुन सवार हो जाएगा उसके जहन में। ख्वाब में भी वो यही देखेगा कि इसको जला रहा हूं, उसको मार रहा हूं, इसको कब्रिस्तान पहुंचा रहा हूं। समझ में आ गई बात? वो ऐसे ही करता रहेगा। जो आदमी जिक्र करता है, चलते फिरते उठते बैठते, अगर खुदा ना खास्ता उसका इंतकाल होने वाला है, एक्सीडेंट में है, बेहोशी के आलम में है, लेकिन उसकी आदत चूंकि कलिमा पढ़ने की है, सुबहान अल्लाह कहने की है, तो बेहोशी के आलम में भी मरने के वक्त में उसकी चूंकि आदत है, इसलिए जबान से कलिमाए ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाह ताला निकलवा देता है। आदत है उसकी। तो बुजुर्गों और दोस्तों, ये जो बकरीद के शुरू के 10 दिन है, इसमें इसका एहतमाम करना। और क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, माहे जिलहिज्जा का एक रोजा 1 साल के रोजों के बराबर है। ये जो शुरू के 9 रोजे हैं, 10 तारीख को तो बकरीद है, उस दिन रोजा रखना हराम है। 11 तारीख को भी रोजा रखना हराम है, 12 को भी रोजा रखना हराम है, 13 तारीख को भी रोजा रखना हराम है, और रमजान जब आता है तो ईद वाला जो दिन है उस दिन रोजा रखना हराम है। तो साल में ये 5 दिन है जिसमें रोजा रखना हराम है, नाजायज है। कोई भी रोजा रखेगा तो हराम है, जायज नहीं। इससे पहले जो 9 दिन आते हैं, बकरीद के दिन से पहले जो 9 दिन आते हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक रोजा 1 साल के रोजों के बराबर है। 1 साल आप रोजा रख सकते हैं क्या? रमजान के 30 रोजे आ जाते हैं, अभी आया भी नहीं, एक 15 दिन शबे बारात आती है, अम्मा रमजान आने वाला है, रोजा रखना। हजरता रोजा नहीं रखे तो क्या क्या की वईदा जहन्नम गिहन्नम करको बयान में बोलती, डराती। आदमी सोचता है, परेशान हो जाता है महीने के 30 रोजों के सिलसिले में। साल भर के रोजे रखने के बराबर सवाब है 1 रोजा रखना माहे जिलहिज्जा का। और अरफा का जो रोजा है, 9 तारीख का रोजा, जिस तारीख में हुज्जाज किराम मैदान अरफात में होते हैं, हाजियों के लिए तो 9 तारीख का रोजा रखना मना है। उनको कहा गया कि आप ना रखो, क्योंकि तुम्हें मेहनत करना है, धूप में तुम्हें खड़ा रहना है, दुआएं मांगना है और तुम्हें चलना फिरना है, उनको तो मना है। लेकिन हम सबको ये हुक्म है कि 9 तारीख का भी रोजा रखो। शुरू के जो 8 दिन है, 1 रोजे का सवाब 1 साल के रोजों के बराबर है।
اور 9 तारीख का रोजा रखने का सवाब यह है कि 1 साल के पिछले गुनाह माफ हो जाएंगे, अगले 1 साल के गुनाह भी अल्लाह ताला पेशगी माफ कर देता है, एडवांस। इन एडवांस अल्लाह ताला अगले 1 साल के गुनाह भी माफ कर देता है। कौन से गुनाह? किसी की गालियां दिया, किसी का माल चुरा लिया, किसी की गीबत की, किसी को नुकसान पहुंचाया, ये गुनाह माफ नहीं होते। ये बड़े बड़े हैं, पहाड़ जैसे बड़े बड़े गुनाह हैं। इन गुनाहों की माफी तो तौबा से होती है, और जिसको तकलीफ पहुंचाया है उससे माफी मांगने से होती है, और जिसका माल लिया हुआ है उसका माल वापस करने से होती है। जो सगीरा गुनाह है, छोटे छोटे गुनाह, मामूली मामूली गुनाह, वो अल्लाह तबारक व तआला माफ कर देता है। तो देखिए कितनी बड़ी फजीलत की बात है। 9 तारीख का रोजा रखना 1 साल गुजरे हुए गुनाहों का और आइंदा 1 साल आने वाले 1 साल के गुनाहों का कफारा बन जाता है। इसलिए हमें अभी से तैयारी करना है, अभी से एक शेड्यूल बना लेना है, एक निजामुल औकात मुरत्तब कर लेना है कि चांद नजर आएगा तो हमें उन 9 दिनों को किस तरीके से गुजारना है। इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कुरान करीम में अल्लाह पाक ने कसम खा करके फरमाया, वल फज्र वलयालिन अश्र, और कसम है फजर की। फजर का जो वक्त है, बकरीद वाला जो दिन है, उसमें जो सुबह का वक्त है, उस वक्त की अल्लाह ने कसम खा करके फरमाया, वलयालिन अश्र, और जो 10 रातें हैं, बकरीद से पहले जो 10 रातें आती हैं, उन 10 रातों की अल्लाह पाक ने कसम खाया है। तो पता क्या चला, ये 10 रातें बहुत ज्यादा फजीलत वाली रातें हैं, इसीलिए अल्लाह पाक ने इनकी कसम खा करके आगे उस सूरत के अंदर कोई अहम बात बताई है। और बाज मुफस्सिरीन किराम ने लिखा है कि हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह पाक ने 30 दिन के लिए कोहे तूर पर बुलाया, और उसके बाद फरमाया 30 दिन जब पूरे हुए, अल्लाह ने फरमाया और 10 दिन यहीं रहो। तो वो जो और 10 दिन हैं वो यही दिन थे, बकरीद के शुरू के 10 दिन। तो बहुत फजीलत वाले ये दिन हैं, इसलिए हमें इन दिनों में दिन का रोजा रखना है। और रात के सिलसिले में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, माहे जिलहिज्जा की शुरू की 10 रातें हर रात शबे कदर में इबादत करने के बराबर है। कुरान शरीफ में जो आया है कि लैलतुल कद्र खैरुम मिन अल्फि शहर, ये जो लैलतुल कद्र है जो कि रमजान के आखिरी अशरे के ताक रातों में आती है, वो 1000 महीनों से बढ़कर है उसका सवाब, उसकी इबादत का सवाब। और हदीस में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया है कि माहे जिलहिज्जा की जो शुरू की 10 रातें हैं वो शबे कदर में इबादत करने के बराबर है। और शबे कदर में इबादत करने का सवाब कितना है? 1000 महीना इबादत करने के बराबर है। 1000 महीने में कितनी रातें होती हैं? 1000 महीने में कितनी रातें होती हैं? 30,000 रात। तो आप अगर माहे जिलहिज्जा की शुरू की रातों में से एक रात भी जागेंगे, चाहे आधे घंटे के लिए आप रात में उठ गए, या कम से कम अदना दर्जा यह है कि मगरिब की नमाज और इशा की नमाज और फजर की नमाज जमात के साथ आपने पढ़ लिया, तो रात का इबादत का सवाब आपको मिलेगा। तो माहे जिलहिज्जा की शुरू की 10 रातों में से एक रात इबादत करने का सवाब शबे कदर में इबादत करने के बराबर है। और शबे कदर में इबादत करने का सवाब क्या है? 1000 महीनों में इबादत करने के बराबर है। तो माहे जिलहिज्जा की शुरू की 10 रातों में एक रात में इबादत करने का सवाब
1000 महीनों की रातों में इबादत करने के बराबर है, यानी 30,000 रात इबादत करने के बराबर। एक रात में इबादत करने का सवाब 30,000 रात इबादत करने के बराबर है। अगर आपने 10 रातों में इबादत कर लिया तो 3 लाख रात इबादत करने के बराबर है। देखिए अमल कितना मामूल है, लेकिन सवाब कितना है। अमल बहुत मामूली सा है, लेकिन सवाब के एतबार से कितना ज्यादा बड़ा हुआ है। इसलिए हमें माहे जिलहिज्जा की जो शुरू की 10 रातें हैं, उन रातों में इबादत करना और दिन का रोजा रखना और दिन में चलते फिरते उठते बैठते सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ते रहना और साथ में गुनाहों से अपने आप को बचाना। खाली घड़े के अंदर ऊपर से पानी डालते ही नीचे रोजन है, क्या फायदा। आप नेकियों को जमा कर रहे हैं तो गुनाहों से भी बचना है। इधर नेकियां भी जमा हो रही हैं, इधर गुनाह भी जमा हो रहे हैं, तो कोई फायदा नहीं। तो गुनाहों से भी बचना। इसी तरह अहादीस के अंदर एक हुक्म आता है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिस आदमी का इरादा कुर्बानी करने का हो वो अपने बाल और नाखून को ना काटे। जैसे ही जिलहिज्जा का चांद नजर आ जाए तो आदमी अपने बाल और नाखून को ना काटे। कुर्बानी करने वाले के लिए ये अमल मुस्तहब है। लिहाजा जितने भी लोग हैं, अगर उनके ऊपर कुर्बानी वाजिब है या कोई आदमी कुर्बानी वाजिब तो नहीं है फिर भी वो कर रहा है सवाब हासिल करने के लिए, तो इन दोनों के लिए मुस्तहब है, अफजल है कि वो नाखून ना काटे और बाल ना काटे। ऐसा क्यों है, इसमें क्या हिकमत है। उलमाए किराम ने फरमाया कि माहे जिलहिज्जा के दिनों में, हज वाले दिनों में हुज्जाज किराम एहराम बांध करके खाने काबा की जियारत के लिए चले जाते हैं। अब जब वो एहराम की हालत में होते हैं तो वो नाखून नहीं काट सकते, वो बाल नहीं काट सकते, वो खुशबू नहीं लगा सकते, सिला हुआ कपड़ा वो नहीं पहन सकते और पैक चप्पल, ऐसा जूता जिससे पैर का ऊपर वाला हिस्सा और ये एड़ी वगैरह ढक जाए, ऐसा जूता भी वो नहीं पहन सकते। इस तरह की उनके ऊपर पाबंदियां हैं। जो लोग हज पर नहीं जाते, दुनिया में मुख्तलिफ जगहों पर रह जाते हैं, बकरीद के ये अय्याम आते हैं, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया है कि तुम हाजियों की शक्ल इख्तियार कर लो। तुमको हज पर जाने की तौफीक नहीं मिली, असबाब मुहैया नहीं है, कोशिश की है लेकिन नहीं जा पाए, या कोशिश करने के लिए तुम्हारे पास रुपया पैसा नहीं है, यहीं पर तुम रह गए हो। मायूस होने की जरूरत नहीं है, तुम हाजियों की शक्ल बना लो। हाजियों की शक्ल कैसे बनाना है, अपने बाल को ना काटो इन 10 दिनों में जब तक कि तुम्हारी कुर्बानी ना हो जाए, और नाखून को ना काटो। इस तरह से तुम मुशाबहत इख्तियार कर लो ताकि तुम्हारे दिल के अंदर जो एक तड़प है उसमें तुमको तसल्ली मिल जाए कि मैं हज पर तो नहीं जा सका लेकिन हाजियों की शक्ल इख्तियार कर रहा हूं। हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के मुकाबले में फिरौन के सामने जो जादूगर आए थे, उन्होंने हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम जैसा लिबास पहना हुआ था, हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम जैसी शक्ल बना करके वो आए थे और अपना जादू दिखाया था मूसा अलैहिस्सलाम के मुकाबले में। लेकिन हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपना असा डाला तो वो बहुत बड़ा अजदहा हो गया और तमाम जादूगरों ने जो भी सांप बना करके छोड़ा था, सब सांप को हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के अजदहे ने खा लिया। ये सब देख करके वो सारे के सारे जादूगर सजदे में गिर गए और ईमान लाए और हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम का कलिमा बुलंद करने लगे। तो उलमाए किराम ने लिखा है कि उन्होंने चूंकि हजरत
موسیٰ علیہ السلام کی شکل کے اندر مشابہت اختیار کی تھی، اس لیے اللہ پاک نے اسی بنا پر ان کے اوپر رحم کھایا اور ان کو ایمان کی دولت سے مالا مال کر دیا۔ تو نیک لوگوں کی مشابہت اختیار کرنا یہ بھی بہت بڑی فضیلت کی چیز ہے۔ اب جو آدمی قربانی نہیں کر سکتا ہے، یعنی اس کے اوپر واجب نہیں ہے، وہ قربانی نہیں کر پا رہا ہے، تو علماء کرام نے لکھا ہے وہ بھی اگر مشابہت اختیار کرے گا، بال اور ناخن نہیں کاٹے گا، انشاءاللہ اس کو بھی ثواب ملے گا۔ ایک اور حکمت علماء کرام نے یہ بیان فرمائی ہے کہ یہ جو جانور بقرعید میں قربان کیا جاتا ہے، دراصل وہ ہماری جان کے بدلے میں کیا جاتا ہے۔ اصل میں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جانور کی قربانی پیش کی تھی یا اپنے بیٹے کی؟ اپنے بیٹے کو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کے سامنے قربانی میں پیش کیا تھا۔ اللہ نے اس کو قبول فرما کر جنت سے مینڈھا بھیجا اور حکم فرمایا کہ اس کی قربانی کر دو۔ تو جو جانور ہم بقرعید میں ذبح کرتے ہیں وہ ہماری جان کے بدلے میں ہے، ہمارے جسم کے ہر عضو کے بدلے میں اس جانور کا عضو ہے، ہمارے باڈی پارٹس کے بدلے میں اس کے باڈی پارٹس ہیں بقرعید میں جو ہم جانور ذبح کرتے ہیں۔ لہذا ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ہمارے جسم کے اندر جب قربانی ہو رہی ہو کوئی ایک پارٹ کم نہ ہو، لہذا ناخن کو بھی کم نہیں کرنا، اس کو رکھو، باقی رکھو، بال وغیرہ کو بھی کم نہیں کرنا، اس کو باقی رکھو۔ قربانی ہو جائے اس کے بعد میں ناخن کاٹ لیں، بال کاٹ لیں، زیر ناف کے بال کاٹ لیں، داڑھی کو ٹچ نہیں کرنا۔ داڑھی تو پوری زندگی رکھنا واجب ہے اور پیغمبروں کی سنت ہے، داڑھی رکھنا واجب ہے، اس کو ٹچ نہیں کرنا، ایک مٹھی رکھنا اس کو۔ نہیں حضرت آفس میں لوگاں چھڑاتی، کیا انہوں آفس والے قبر میں آنے والے ہیں کیا؟ قبر میں آفیسر آئے گا، قبر میں اسکول کا ہیڈ ماسٹر پرنسپل آئے گا آپ کو بچانے کے لیے؟ نہیں، وہاں تو یہی چیزیں آنے والی ہیں۔ یہ واجب ہے داڑھی رکھنا پوری زندگی، لہذا اس کو تو نہیں کاٹنا ہے۔ ہاں زیادہ بڑی ہو گئی کاٹ سکتے ہیں۔ اسی طرح اگر کسی آدمی کے ناخن پہلے سے ہی لمبے ہیں اور اس کو کاٹے ہوئے 40 دن ہو گئے تو پھر جائز نہیں کہ وہ مزید اس کو لمبا رکھے، نہیں، اس کو کاٹ لینا۔ اگر بقرعید کے ان 10 دنوں میں اس کو ناخن کاٹے ہوئے 40 دن ہو گئے تو پھر اس کے لیے جائز نہیں ہے کہ وہ اور بڑا کر کے رکھے، نہیں، اس کو کاٹنا ضروری ہے۔ اگر نہیں کاٹے گا تو گنہگار ہوگا۔ اس لیے بہتر یہ ہے کہ چاند نظر آنے سے پہلے ایک بار ناخن کاٹ لیں، اور زیادہ لمبے جو بال ہیں سر کے اور داڑھی کے اس کو کاٹ لیں، اور زیر ناف بغل کے بال کاٹ لیں، تاکہ 10 دنوں میں یہ بال ناخن وغیرہ زیادہ لمبے نہ ہو جائیں، اور 10واں دن جب آئے آپ کا جانور قربان ہو تو قربانی کے بعد آپ اپنے ناخن کو، بال کو، زیر ناف وغیرہ کے بالوں کو اور داڑھی کے جو زائد بال ہیں ان کو آپ کاٹ لیں۔ تو بقرعید کے شروع کے 10 دنوں کی یہ فضیلت ہے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں یہ تمام فضیلتیں نصیب فرمائے اور ہمیں زیادہ سے زیادہ ان دنوں میں عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔